कि ये बहुत बार हो गया है, एक बार नहीं हुआ। ये आप देखिए इतिहास तो पिछले 75 बरस में हर 2-3 साल बाद ऐसा एक हंगामा होता है। अब आप स्टेप लीजिए, ये सरहद पे कुछ फुलझड़ियां छोड़ने से काम नहीं चलेगा। कि वो जो पागल वहां का आर्मी चीफ है उसकी स्पीच सुनिए जरा, वो एक समझदार आदमी नहीं दे सकता। ये किस तरह का आदमी है? कोई इज्जत नहीं तुझे, किस तरह का आदमी है भाई तू तो पागल लगता है। इन लोगों को ऐसा जवाब मिलना चाहिए, छोटी मोटी बात से सुनने वाले नहीं है, कि इन्हें याद रहे। अभी तक इन्हें याद नहीं हुआ है। मैं इतना जानता हूं कि अब वक्त आ गया है कि एक आर और पार की बात हो जाए, कि ये जो सारे कश्मीरी हैं दिल से पाकिस्तानी हैं। ये तो साहब हिंदुस्तान ने उन पर कब्जा किया हुआ है। झूठ। सच ये है कि 48 में जब इन्होंने हमला किया था तो 3 दिन तो लोकल कश्मीरियों ने उन्हें रोका था। हमारी फौज तो 3 दिन बाद पहुंची थी। और वो लोग जो मसूरी में या किसी कश्मीरी स्टूडेंट को किसी यूनिवर्सिटी में मारते हैं, उनको मालूम होना चाहिए कि वो पाकिस्तान की फौज से अग्री कर रहे हैं। अगर इसको आप पाकिस्तानी समझ रहे हैं, जो मसूरी में नौकरी कर रहा है या साउथ के किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता है, तो यही तो कहता है पाकिस्तानी मुल्ला, यही तो कहता है पाकिस्तानी फौज और उसका प्रोपेगेंडा। आप उसे कंफर्म कर रहे हैं, उसे ट्रक कर रहे हैं उनके साथ। वो पहलगाम गए और पहलगाम में उन्हें बेरहमी से शूट कर दिया गया। ये बात हमें भूलनी नहीं चाहिए। ये मामूली बात नहीं कि मुंबई पे अरे जो नजर है दुश्मनों की, हमारा बुरा चाहने वालों की। मैं गया था लाहौर में, एक लिटरेरी फेस्टिवल था और वहां पर एक 3,000 आदमी हॉल में थे। ये आपको मिल जाएगा, वीडियो है उस पर यूट्यूब पे। तो सवाल कर रहे थे, मैं जवाब दे रहा था। अच्छे ही सवाल कर रहे थे, प्यारे, अच्छी मोहब्बत की बात कर रहे थे। लेकिन आप जब बादाम खाते हैं तो एक कड़वा बादाम जरूर आ जाता है मुंह में। तो एक मैडम खड़ी हुई और उन्होंने मुझसे कहा कि देखिए आप लोग इंडियन पता नहीं हमारे बारे में क्या समझते हैं। आप आए हैं, ये आपका दूसरा दिन है, हमने आप पे बम फेंक दिया, गोली मार दी आपको। हम तो क्या लिखिए आपसे बाहें खोल के मिल रहे हैं। हम तो हमेशा मिलते हैं, आप लोग को पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, आप हमें क्या समझते हैं कि हम टेररिस्ट हैं, हम ये हैं। तो मैंने कहा मैडम वो है, जरूर देखिएगा, ऐसे यूट्यूब पे है। ये इस बात का जवाब मैं तकल्लुफ से नहीं दूंगा, मैं खुल के बात करूंगा। मैं मुंबई का रहने वाला हूं, मैंने अपने शहर को जलते देखा है। तो वो जो आए थे जलाने, वो स्वीडन या इजिप्ट से तो नहीं आते, और वो आज भी खुले आम आपके शहर में घूम रहे। आप बड़ी खुली बाहें मिलते हैं। आपके यहाँ से नुसरत फतेह अली आया, हमने सराखों पे बिठाया। आपके यहाँ से मेहदी आसा आया, हमने सराखों पे बिठाया। आपके यहाँ से फैज अहमद फैज आए। अटल बिहारी वाजपेयी साहब की सरकार थी। ऐसा लगता था कि किसी स्टेट का हेड आया है। आगे लाल बत्ती की गाड़ी चल रही है, राजभवन में ठहरते, हर जगह उनका जो रिसेप्शन था। आज तक पीटीवी पे हिंदुस्तान का बड़े से बड़ा राइटर चला जाए, बड़े से बड़ा कलाकार, पीटीवी पे नहीं बुलाया जाता। हिंदुस्तान की सबसे जो पॉपुलर पर्सनैलिटी थी पाकिस्तान में 60 में, 50 में, 70, अनडाउटेडली लता मंगेशकर थी। आपने तो उसका कोई फंक्शन नहीं किया और आप कह रहे हैं कि आप खुली बाहों से मिलते हैं। अजीब बात। खैर अच्छा हुआ मैं अगले दिन वापस आ गया, इसलिए कि थोड़ी देर तो स्टन हो गए थे लोग। जब तक रिएक्शन आया वहां, तब तक मैं वापस इंडिया में था। तो ये बातें देखते हैं। अब देखिए जो हुआ है पहलगाम, ये कुछ दिनों के बाद ये होता रहता है। और ये मेरा बड़ा दुख है कि मुंबई से आपको क्या दुश्मनी है, मुंबई कर से क्या दुश्मनी है आपको, हमने आपका क्या बिगाड़ा भाई। वैसे तो इस देश ने क्या बिगाड़ा आपका, सब बात तो ये है। हमने तो बड़ी कोशिश की, सबकी कोई सरकार हो, वो कांग्रेस हो, बीजेपी हो, कोई हो, उसने हमेशा कोशिश की है कि पड़ोसी से संबंध ठीक हो जाए। अटल जी गए थे, मैं भी था उस बस में,
تو اس جگہ گئے تھے جس کو کہتے ہیں نشان پاکستان، جو انہوں نے جہاں اناؤنس کیا تھا کہ ہم پاکستان چاہیے، اور اٹل جی وہاں گئے and he gave his respect to that place. اب اس سے زیادہ کیا کرتے بھائی؟ یہ الگ بات ہے کہ جب وہ واپس آ گئے تو اگلے دن اس جگہ کو دھویا گیا کہ جہاں اٹل بہاری واجپئی آیا تھا. اسی کے کچھ دنوں بعد ہم تو دوستی کے لیے گئے تھے نا، بہت اچھا بولے تھے وہاں. کرگل ہوا، کرگل انہوں نے نہیں کیا تھا، ان کی فوج نے نہیں کیا. ہم نے دیکھے ہیں وہ پیپر دیکھے ہیں، ہم نے وہ ڈائریز دیکھی، میں گیا ہوں کرگل، جہاں ڈیٹیلز ہیں ہر چیز کی. یہ انہی کی فوج تھی، ان کی ریجیمنٹ تھی. یہ 48 میں بھی جب آئے تھے تب بھی یہ نہیں آئے تھے، وہ تو ٹرائبل گھس گئے تھے. اور آج بھی یہ جو ہوا ہے، جو آدمی تھے یہ ان کے نہیں تھے، شاید جرمنی سے آئے ہوں، کیا معلوم. یہ وہ لوگ ہیں. میں آپ کو بتاؤں کرگل کا قصہ کیوں مجھے معلوم ہے کہ میں 1 سال بعد واپس گیا تھا. وہ بٹالک ہو، درواس ہو، ہر جگہ میں ریجیمنٹ کے ساتھ 3-3 4-4 دن رہا، اور اسی کے بعد میں نے لکش پڑچر لکھی تھی. تو مجھے اس وقت کے جو ایڈجوٹانٹ تھے انہوں نے بتایا کہ ہم نے جو یہ لوگ یہاں مر گئے تھے تو آرمی نے کہا یہ تو ہمارے آدمی نے، ہم نہیں جانتے کون پاکستانی آرمی. تو انہوں نے مولوی بلایا فوج میں اور کہا کہ پراپر طریقے سے جیسے ایک مسلمان کو بری کرتے ہیں ویسے کریے، پوری عزت کے ساتھ. اور وہ البم ان چہروں کی لے کے گئے ایڈجوٹانٹ. جب ملاقات ہوئی پاکستانی ایڈجوٹانٹ سے اکراس نو مین لینڈ پہ، تو اس نے لینے سے انکار کر دیا. کہا کہ بھائی یہ میں لے لوں گا تو پھر میں اون کر رہا ہوں کہ ہمارے آدمی تھے، میں نہیں لوں گا. میٹنگ ختم ہو گئی. پھر وہ الگ سے آئے ایڈجوٹانٹ صاحب، ان کا یار وہ مجھے دے دو البم، اس گھر والوں کو ان سے خبر کر دوں گا. تم جب اپنے سپاہی کو ہی نہیں اون کر سکتے ہو بھائی تو تم کسے اون کرو؟ جو تمہارے لیے غلطی سے جان دے رہا ہے تم کہتے ہو یہ ہمارا نہیں، جب وہ مر گیا. تو ایسے لوگوں سے کیا بات کی جائے، آپ ہی بتائیے. بڑا دکھ ہے. لیکن جہاں اتنی باتیں کی، میں ایک اور بات بتاؤں تو بہت ضروری ہے سب کو سننا. پاکستان کا پروپیگنڈا، پاکستان کا اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کا ملا، پاکستان کی فوج کیا کہتے ہیں کشمیر کے بارے میں؟ کہ یہ جو سارے کشمیری ہیں دل سے پاکستانی ہیں. یہ تو صاحب ہندوستان نے ان پہ قبضہ کیا ہوا ہے. جھوٹ جھوٹ. سچ یہ ہے کہ 48 میں جب انہوں نے حملہ کیا تھا تو 3 دن تو لوکل کشمیریوں نے انہیں روکا تھا، ہماری فوج تو 3 دن بعد پہنچی تھی. سچ تو یہ ہے کہ وہ ہندوستان کی بنا رہ ہی نہیں سکتے. آج جو ہوا ہے سب سے بڑی تباہی تو ان پہ آئی ہے. ان کا ٹورزم ختم ہو گیا کئی برسوں سے، جو ان کی روزی روٹی ہے. کشمیری ہندوستانی ہے اور وہ دل سے کچھ چھوڑ دیجیے، پاگل سب جگہ ملتے ہیں. 90%، 95%، 99% کشمیری ہندوستان کا وفادار ہے. اور وہ لوگ جو مسوری میں یا کسی کشمیری اسٹوڈنٹ کو کسی یونیورسٹی میں مارتے ہیں، ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ پاکستان کی فوج سے اگری کر رہے ہیں. اگر اس کو آپ پاکستانی سمجھ رہے ہیں جو مسوری میں نوکری کر رہا ہے یا ساؤتھ کے کسی یونیورسٹی میں پڑھتا ہے، تو یہی تو کہتا ہے پاکستانی ملا، یہی تو کہتا ہے پاکستانی فوج اور اس کا پروپیگنڈا. آپ اسے کنفرم کر رہے ہیں، اسے کلب کر رہے ہیں ان کے ساتھ. یہ غلطی نہیں ہونی چاہیے. جتنے کشمیری ہندوستان کے کسی بھی حصے میں ہمارے یہاں بھی، ان کو پورا پروٹیکشن دیجیے. ان سے کہیے تم ہمارے بھائی ہو، کوئی تمہارا بال بیکا نہیں کرے گا. تم کشمیری ہو، تم ہندوستانی ہو. ہم ان کو پاکستانی کیوں سمجھے بھائی؟ یہی تو وہ کہتے ہیں، تو ہم انہیں کنفرم کریں. اس سے بڑی غلطی کوئی ہو کہ نہیں؟ یہ نادانی ہے. میں ریکویسٹ کرتا ہوں سرکار سے، دلی کی سرکار، کہ یہ بہت بار ہو گیا ہے، ایک بار نہیں ہوا ہے. یہ آپ دیکھیے اتہاس تو پچھلے 75 برس میں ہر 2-3 سال بعد ایسا ایک ہنگامہ ہوتا ہے. اب آپ اسٹیپ لیجئے. یہ سرحد پہ کچھ پھلجھڑیاں چھوڑنے سے کام نہیں چلے گا. اب کوئی سالڈ اسٹیپ لیجئے. آپ ایسا کر دیجئے کہ وہ جو پاگل وہاں کا آرمی چیف ہے، اس کی اسپیچ سنیے ذرا.
वो एक समझदार आदमी नहीं दे सकता। ये किस तरह का आदमी है? वो कहता है सही बात है, हिंदू अलग होते हैं, वो अलग कौम है, मुसलमान अलग कौम है। अरे इसको ये भी नहीं ख्याल कि उसके मुल्क में भी कुछ हिंदू रहते हैं, तो उनकी कोई इज्जत नहीं करता, उनकी भावना की, उनके इमोशन की, उनकी फीलिंग्स की, उनके स्टेटस की कोई इज्जत नहीं तुझे। किस तरह का आदमी है भाई तू तो पागल लगता है। इन लोगों को ऐसा जवाब मिलना चाहिए, छोटी मोटी बात से सुनने वाले नहीं है, कि इन्हें याद रहे। अभी तक इन्हें याद नहीं हुआ है, तो ये क्या होगा ये तो अजीत पवार साहब बता सकेंगे, प्रफुल्ल भाई बता सकेंगे, भुजबल साहब बता। मैं तो जानता नहीं इतना राजनीति को, लेकिन मैं इतना जानता हूं कि अब वक्त आ गया है कि एक आर और पार की बात हो जाए। धन्यवाद।